खातून का शॉपिंग बैग फट गया। उसमें से एक सुर्ख सेब निकला, सड़क पर गिरा और लड़खने लगा। खातून ने बैग फौरन संभाल लिया। मेरा मोटरसाइकिल इस मोटरसाइकिल के पीछे था। वो गालिबन मियाँ बीवी थे और सेब खरीद कर घर जा रहे थे। खावंद मोटरसाइकिल चला रहा था, जबकि बीवी गोद में सेबों का बैग रख कर बैठी थी। बैग फट गया और इसमें से एक सेब निकलकर सड़क पर लड़खने लगा। सड़क पर रश था। दर्जनों गाड़ियां, मोटरसाइकिल और साइकिल्स गुजर रही थी। मुझे महसूस हुआ सेब किसी न किसी टायर की जद में आकर चूर हो जाएगा, मगर सेब हर गाड़ी, हर टायर से बचता हुआ तेजी से आगे बढ़ा और लुढ़कता हुआ सड़क के किनारे पहुंच गया। किनारे पर पुली थी और पुली पर एक भिखारी बैठा था। सेब लुढ़कता हुआ भिखारी के करीब आया और गेंद की तरह उछलकर उसकी रेंज में आ गया। भिखारी ने सेब का अपनी मैली और गंदी कमीज के साथ रगड़कर साफ किया और कचड़ा कचड़ खाने लगा। वो आसमान की तरफ देखकर मुस्कुरा भी रहा था। मैंने मोटरसाइकिल रोक ली, इससे सलाम किया और उससे पूछा, ये सेब तुम तक कैसे पहुंच गया? भिखारी ने कहका लगाया और बोला, मैंने अभी अभी अल्लाह से शिकवा किया था, या बारी ताला, तेरी बंदे को सेब खाए हुए मुद्दत हो गई है। अगर तुम मेहरबानी कर दो तो मैं भी जाते मौसम का सेब चख लूँ। और फिर पता नहीं कहाँ से सेब आया और उछल कर मेरे हाथ लग गया। भिखारी इसके बाद शुक्र अदा करने लगा। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने भिखारी से हाथ मिलाया और आगे रवाना हो गया। मेरी आंखें खोलने के लिए ये वाक़या काफ़ी था। मुझे ये वाक़या चंद दिन कबल किसी दोस्त ने सुनाया। ये आम सा मामूली वाक़या था, लेकिन मैं क्योंकि आजकल कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ रहा हूँ, लिहाजा ये सीधा मेरे दिल में जा लगा। अल्लाह ताला पूरे कुरान मजीद में अपने एहसानात, मौजज़े और रहमतों का ज़िक्र करता है। वो बार बार कहता है, तुम्हारा रब सिर्फ़ हो, मैं हूँ, और जब तक मैं न चाहूँ दुनिया में कोई किसी कुछ नहीं दे सकता और न छीन सकता है। बस तुम मेरा शुक्र अदा किया करो और अपनी गलतियों और नादानियों पर तौबा करते रहो। मैं जूं-जूं कुरान पढ़ता जा रहा हूँ, मेरी आँखें खुलती जा रही हैं। ये रोशनी, ये रग़बत और ये हिदायत भी सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी इनायत है। ये भी सिर्फ़ उसी का करम है, इसका रहम है। अल्लाह ने कुरान मजीद में दोबारा फ़रमाया, नसीहत को सिर्फ़ अक्ल वाले कबूल करते हैं। क्या शानदार और लाजवाब फ़रमान है। बेशक अक्ल और नेमत अल्लाह की बहुत बड़ी इनायत है। हम इसकी मर्ज़ी और इजाज़त के बगैर इसका नाम तक नहीं ले सकते। मैंने बहरहाल इस हालत में ये वाक़या सुना और मेरी आँखें में आंसू आ गए। अल्लाह ताला किस तरह छोटे-छोटे वाक़यात से अपने होने का सबूत देता है। मेरे पास चंद बरस कबल एक गोरा सियाह आया। ये स्कर्दू एक्सप्लोर करने पाकिस्तान आया था। किसी दोस्त ने इसका मेरे साथ रब्ता करा दिया। मैंने इसके सामने चाय और पकौड़े रख दिए। वो बड़ी देर तक दोनों चीज़ों को देखता रहा और फिर शर्मा कर पूछा, क्या आप अपने तमाम मेहमानों को यही दो चीज़ें पेश करते हैं? मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, नहीं, ये पहला मौका है। हम अमूमन अपने मेहमानों को चाय के साथ मीठा पेश करते हैं। मेरी बीवी ने आज अचानक बगैर किसी वजह के पकौड़े बना दिए और मैंने ये उठाकर आपके सामने रख दिए। इसने पहलू बदला और बोला, मैंने इस गर्दों में चंद लोगों को दूध वाली चाय के साथ ये चीज़ पकौड़े खाते देखा था। मैंने इस वक्त सोचा था, मैं अगर दोबारा यहाँ आया तो मैं ये ज़रूर ट्राई करूँगा। आपके घर आते हुए भी मैं यही सोच रहा था। आपने जब ये दोनों चीज़ें मेरे सामने रखीं तो मैं हैरान रह गया और मैंने सोचा, ये महज़ इत्तेफाक है या फिर आप लोग जादूगर हैं। मैंने कहका लगाकर जवाब दिया, ये महज़ इत्तेफाक है। इसने भी जवाब में कहका लगाया और उसके बाद जी भरकर पकौड़े एंजॉय किए। मेरे एक दोस्त सदक़े और खैरात के मामले में बड़ा खुला दिल रखते हैं। ये रोज़ाना सदका भी करते हैं और खैरात भी देते हैं। मैंने इनसे एक दिन वजह पूछी तो उनका जवाब था, मैं बचपन से इंतहाई कंजूस था। मैं किसी को पानी का गिलास तक पिलाने के लिए राज़ी नहीं होता था। आज से 7 साल कबल मेरी रकम किसी के पास फंस गई। मैंने दफ्तर में बैठे बैठे सोचा, अगर मुझे यह रकम मिल गई तो मैं इसमें से 10% अल्लाह की राह में दे दूँगा। मुझे अगले दिन ही ये रकम मिल गई। मैं कंजूस था, लिहाजा मैं वादे से फिरने लगा, लेकिन फिर एक अजीब वाक़या पेश आया। मेरा क्लर्क मेरे पास आया और उसने कहा, सर, मैंने अपने बेटे को यूनिवर्सिटी की फ़ीस अदा करनी है। आप मुझे एडवांस दें और बादअज़ां ये रकम थोड़ी थोड़ी करके मेरी तनख्वाह से काट लीजिएगा। मैंने बड़ा सा मुँह बनाकर इससे पूछा, तुम्हें कितनी रकम चाहिए? इसने जेब से फ़ीस चालान निकाल कर मेरे सामने रख दिया। इस पर
403 روپے لکھے تھے اور یہ رقم بالکل اتنی تھی جتنی میں صدقے کرنے تھی۔ میں نے اس سے پیغام ربانی سمجھا اور فوری طور پر اس کی ادائیگی کر دی۔ میں نے اگلی مرتبہ 20,000 روپے میز پر رکھے اور کسی ضرورت مند کا انتظار کرنے لگا۔ میرے پاس اس دن ایک لڑکی آئی، اسے اپنے والدہ کی دوا کے لیے 20,000 روپے چاہیے تھے۔ میں نے نوٹ اسے تھما دیے اور اس کے بعد میں روزانہ جتنے پیسے سوچتا ہوں میرے پاس اتنا ہی ضرورت مند آ جاتا ہے۔ سو چل اللہ دے رہا ہے اور میں اس کے دیے ہوئے میں سے دیتا چلا جا رہا ہوں۔ میرے ایک پرانے دوست ہیں حکیم بابر، یہ لاٹری اور برانڈ کے ایکسپرٹ ہیں۔ ان کا ہمیشہ برانڈ پرائز لاٹری نکلتی ہے۔ میں نے ان سے ایک دن اس خوش نصیبی کی وجہ پوچھی تو یہ ہنس کر بولے، میں پرائز بانڈ لاٹری ایک کا پیسہ اپنی ذات پر خرچ نہیں کرتا، میں ساری رقم ضرورت مندوں یا بانٹ دیتا ہوں۔ چنانچہ جتنی زیادہ ضرورت مند ہوتے ہیں میرا اتنا ہی بڑا بانڈ نکل آتا ہے اور میں یہ رقم ان میں تقسیم کر دیتا ہوں۔ میں نے پوچھا، اور اگر آپ کے پاس بانڈز نہ ہوں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ ان کا جواب تھا، آپ تھوڑا صبر کر لیں، میں ابھی آتا ہوں۔ ہم باتیں کرنے لگے۔ آدھے گھنٹے کے بعد کسی خاتون کا فون آیا۔ اس کی بیٹی کی شادی تھی، اسے 2.5 لاکھ روپے چاہیے تھے۔ حکیم بابر نے خاتون سے کہا، آپ شام کو آ کر میری مطلب سے پیسے لے جائے گا۔ میں نے حکیم بابر سے پوچھا کہ آپ کے پاس 2.5 لاکھ روپے ہیں؟ یہ ہنس کر بولے، سنے نہیں، لیکن اللہ نے اگر ضرورت مند بھیجا ہے تو یہ اب پیسے بھیج دے گا۔ ہمارے بیٹھے بیٹھے حکیم بابر کو ملازم کا فون آیا اور اس نے کہا، سر ہمیں کوئٹہ سے ایک بڑا آرڈر آ رہا ہے، یہ لوگ منہ مانگی قیمت پر فوری ڈیلیوری چاہتے ہیں۔ حکیم نے اوپر آسمان کی طرف دیکھا اور پھر سیلز مین سے کہا، تم سے 2.5 لاکھ روپے اضافی لے کر ڈیلیوری سے دے دو۔ حکیم بابر نے اس کے بعد میری طرف دیکھ کر کہا، کیوں پھر آپ کو بات سمجھ آ گئی؟ میں نے وہاں گردن پھیلا دی۔ مجھے اس دن پتہ چلا وسائل کا دار و مدار طلب پر ہوتا ہے۔ انسان کی طلب جتنی سچی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اتنے ہی وسائل پیدا کر دیتا ہے۔ آپ کو وہی ملتا ہے جو آپ کی قدر سے مانگتے ہیں۔ مریض شفا مانگنے گا تو اللہ سے شفا مل جائے گی، غریب خوشحالی مانگے گا تو اسے خوشحالی مل جائے گی، علم کی طالب کو اس کی طلب کی علم کی سمندر تک لے جائے گی، کامیابی کی تڑپ انسان کو ناکام کی گھڑی سے باہر لے کر آئے گی، سکون کی خواہش عام سے انسان کو ماتم بندہ بنا دے گی اور طاقت کی تمنا بہرحال انسان کو کمزور پر غالب آ جائے گی۔ اللہ کا نظام انسانی خواہش اس کی مطلب اور اس کی طرف سے ایکٹیو ہوتا ہے۔ آپ اللہ سے مانگتے جائیں اور پھر کوشش کرتے جائیں، قدرت کے دروازے بہرحال کھل جاتے ہیں۔ میری ٹیم چند دن قبل جنوبی کوریا میں موجود ایک صاحب کے ساتھ میرا پرسنل سیشن بک کیا۔ میں نے جب آن لائن ان سے گفتگو شروع کی تو میں ان کی کہانی سن کر حیران رہ گیا۔ یہ انتہائی غریب خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ بچپن سے اپنے خاندان کو غربت سے نکالنا چاہتے تھے۔ یہ اسلام آباد میں جس شخص کے ساتھ کام کرتے تھے اس کو رین زبان آتی تھی۔ یہ فالتو وقت میں کورین زبان سیکھنے لگے۔ یہ جب پوری طرح رواں ہو گئے تو انہوں نے آن لائن ایک کورین کمپنی میں اپلائی کر دیا۔ ان کا انٹرویو ہوا، انہوں نے کورین زبان میں جواب دیے، یہ کامیاب ہو گئے اور آج ان کا پورا خاندان غربت سے باہر آ چکا ہے۔ یہ اب امریکہ شفٹ ہونا چاہتے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا، آپ جنوبی کوریا سے امریکہ کیسے جائیں گے؟ ان کا جواب تھا، میں جیسے اوکھلا سے اسلام آباد اور اسلام آباد سے کوریا آیا اسی طرح امریکہ چلا جاؤں گا۔ میں نے پوچھا، پھر بھی آخر فارمولہ کیا ہوگا؟ انہوں نے ہنس کر جواب دیا، میں 3 سال سے اللہ سے امریکہ کی شہریت مانگ رہا ہوں، مجھے یقین ہے اللہ مجھے یہ بھی دے دے گا۔ میں نے ان سے اتفاق کیا، کیونکہ میں بھی سینکڑوں مرتبہ تجربہ کر چکا ہوں، اللہ مانگنے والوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا، اللہ کے دربار میں انکار ہی نہیں ہے، بس طلب سچی اور تڑپ کھڑی ہونی چاہیے، قدرت انسان کو کبھی مایوس نہیں کرتی۔